बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम अपडेट्स हुई हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी हैं, जिनमें सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट जो है वो अली अमीन गंडापुर और इमरान खान की लड़ाई के हवाले से जो है वो सामने आ रही है। क्या इन दोनों के दरमियान लड़ाई हुई है, इनकी राहें जुदा हो चुकी हैं? क्या अली अमीन गंडापुर को केपीके की वजारत आला से हटाया जा रहा है? केपीके के अंदर कौन सा नया लीडर जो है वो अली अमीन गंडापुर के बाद जिसको लॉन्च किया जाएगा, जिसके ऊपर सारा पीटीआई का जो है वो इंतज़ाम जिसके सपुर्द किया जाएगा? और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर का पीटीआई के अंदर आइंदा फ्यूचर क्या होगा? ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके साथ हमने डिस्कस करनी है। इसके अलावा 9 मई में मुलविस पीटीआई के जो कारकुनान हैं और जो लीडर्स हैं, उनके खिलाफ हुकूमत ने एक सख्त एक्शन जो है वो लिया है। ये क्या एक्शन है, उन्होंने क्या किया है? यूँ कह लें कि इतना सख्त एक्शन पहले कभी देखने को नहीं मिला हुकूमत की तरफ से, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने बहुत सख्त एक्शन जो है वो लिया है। एक तो ये आपको बताएंगे कि ये क्या एक्शन लिया है 9 मई के खिलाफ, और तीसरी खबर ये है कि समड़ियाल इलेक्शन जो हमने आपको बताया था, नून लीग ने वो इलेक्शन जो है वो जीत लिया। नून लीग की हिना अरशद जो हैं उन्होंने ये इलेक्शन जीता, और अभी वो शिफा यूसुफजई के एक प्रोग्राम में कल रात को मौजूद थी। उसमें उन्होंने कुछ इंकशाफ किए हैं, जिस हवाले से आपको अपडेट करना है कि उस इंटरव्यू में उन्होंने क्या कहा है, और उन्होंने जो चीज़ें बताई हैं तशद्दुद के हवाले से पीटीआई के कारकुनों के ऊपर या और जो वो ग्राउंड लेवल के ऊपर थी, वो आपको बताएंगे। और इस पे मैं आपको बता दूं कि ये बात वाज़ेह है और उन्होंने ये बात एक्सेप्ट की है कि पीटीआई के कारकुनों के ऊपर सबड़ियाल इलेक्शन के दौरान जो है वो तशद्दुद हुआ है, लेकिन किस तरह हुआ है वो आपको बताएंगे। तो शुरू कर लेते हैं अपनी इसी खबर से। हिना अरशद जो है वो शिफा यूसुफजई के प्रोग्राम में थी, जिस पे उनसे क्वेश्चन हुआ कि आपकी जो इलेक्शन का तरीकाकार था उसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो रही, यानी कि जो पोलिंग डे था उस दिन पीटीआई के कारकुनों को किसी भी किस्म की कोई आज़ादी जो है वो नहीं दी गई। वहाँ पे लोगों पे तशद्दुद किया गया, उनको हटाया गया, आरओ ऑफिस जाने से रोका गया, और इसके अलावा यूँ कह लें कि एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन किसी भी तरीके से नज़र नहीं आ रहा था। जिस पे हिना अरशद ने कहा कि मैं इस बात को बिल्कुल मानती हूँ कि पीटीआई के लोगों के ऊपर तशद्दुद हुआ, पीटीआई के कारकुनों पर तशद्दुद होते मैंने खुद देखा, लेकिन वो तशद्दुद पुलिस ने नहीं किया, या वो तशद्दुद किसी सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से पीटीआई के कारकुनों पर नहीं किया गया, बल्कि वो तशद्दुद जो है वो किसी प्राइवेट शख्स ने पीटीआई के कारकुनों के ऊपर किया है। ये एक काफ़ी संगीन जो है इंकशाफ है मोहतरमा हिना अरशद का। अगर कोई प्राइवेट बंदा था तो वो बंदा कौन था? अगर पुलिस भी वहाँ पे मौजूद थी तो पुलिस ने कार्रवाई करते हुए लोगों को क्यों नहीं बचाया? वो चाहे पीटीआई के कारकुन हैं, पीटीआई के हिमायती हैं, लेकिन इस पाकिस्तानी रियासत के जो हैं वो शहरी थे, तो उनको क्यों नहीं बचाया गया? अगर प्राइवेट बंदे ने भी ये किया था तो पुलिस को चाहिए था कि अपने कम अज़ कम जो लोग हैं उनको तशद्दुद से पाक रखते और उनको किसी भी गैर कानूनी एक्टिविटी होने से या उसमें उनको जो नुकसान हो रहा था उससे बचाते। तो ये एक सीरियस एलिगेशन था नून लीग के ऊपर, जिसको हिना अरशद ने ना सिर्फ एक्सेप्ट किया है बल्कि उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की है कि जी हाँ तशद्दुद हुआ है, लेकिन तशद्दुद पुलिस की जानिब से नहीं किया गया। अब आ जाते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। 9 मई के वाक़यात में जो मुलव्विस पीटीआई के कारकुनान और रहनुमा हैं, लीडरान हैं, उनके शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट जो हैं वो ब्लॉक करने और मुअत्तल करने का फ़ैसला हुकूमत की जानिब से सामने आया है। यानी इस सज़ा के लिए वो लोग अहल होंगे जिनको अदालतों से सज़ाएं हो चुकी हैं, यानी कि जिनको अदालत ने सज़ा दी है और सज़ा दे के मुजरिम डिक्लेयर किया है, सिर्फ़ और सिर्फ उन्हीं लोगों के शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट जो हैं उनको ब्लॉक किया जाएगा, और उनको बाहर जाने की इजाज़त नहीं होगी, वो बाहर का सफ़र नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा जो है वो कोई भी एक्टिविटी जो है वो जो उनके शनाख्ती कार्ड से परफॉर्म होती है उसमें नहीं पार्टिसिपेट कर सकेंगे। एक सख्त सज़ा है, बहुत सख्त सज़ा है। एहतजाज करते हुए लोगों को इतनी बड़ी सज़ा जो है वो देना, आई थिंक कि ये किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है।
وہ لوگ 9 مئی کو احتجاج ضرور کر رہے تھے، احتجاج پرتشدد بھی ہوا، اس میں شک نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ احتجاج ہر انسان کا رائٹ ہے. آپ قانون کے مطابق ان کو سزا دیں، عدالت ان کو کوئی بھی سزا دے، اگر وہ عدالت میں مجرم ڈکلیئر ہو جاتے ہیں تو عدالت ان کو سزا دے، نہ کہ ریاست جو ہے ایسے اقدامات کرے جس سے ریاست کی جو باعثنس ہے وہ کمپرومائز ہو. اس طرح تو اگر آپ اس طرح کے سخت فیصلے کریں گے پی ٹی آئی کے عوام کے یا پی ٹی آئی کے کارکنوں کے خلاف، تو آبویس بات ہے کہ آپ کے اوپر زیادہ الزامات عائد ہوں گے کہ آپ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہیں اور نہیں چاہتے، آپ شاید پی ٹی آئی کے لوگوں کو پاکستان کا حصہ یا پاکستان کے شہری نہیں سمجھتے. جس طرح نون لیگ کا کارکن پاکستان کا شہری ہے، اسی طرح پی ٹی آئی کا کارکن بھی پاکستان کا شہری ہے. وہ بھی اس ملک میں رہ کے ٹیکس پے کرتا ہے، اس ملک میں رہ کے قانون کی پاسداری کرتا ہے. ہاں، اگر کوئی بات اس کو بری لگتی ہے یا کوئی وہ بات سمجھتا ہے کہ یہ غلط ہو رہی ہے، وہ اس کے خلاف احتجاج کرتا ہے، قانون کے دائرے میں رہ کے احتجاج کرنا چاہتا ہے، تو اسے آئی تھنک اس احتجاج کرنے کی مکمل آزادی ہونی چاہیے. اگر وہ احتجاج کے دوران کوئی غیر قانونی ایکٹیویٹی میں ملوث پایا جاتا ہے اور عدالت اسے مجرم ڈکلیئر کر دیتی ہے، تو پھر اسے قانون کے مطابق، جو پاکستان کا آئین اور قانون ہے اس کے مطابق جو ہے وہ سزا دینی چاہیے. اس کے حق میں ہم بھی ہیں اور ایسا ہی ہونا بھی چاہیے. اب آ جاتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف. عمران خان اور علی امین گنڈا پور کے درمیان جو تنازع چل رہا ہے یہ کیا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ پی ٹی آئی نے ایک احتجاج کال کیا تھا، اور احتجاج کی قیادت جو ہے وہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور کرتے ہوئے اسلام آباد راولپنڈی پہنچے تھے، جہاں پہ انہوں نے دھرنا دینا تھا. اور دھرنا اس کا مقصد جو ہے وہ عمران خان کی رہائی تھی، تاکہ عمران خان کو رہا کروایا جا سکے اور وہ باہر آئیں اور پی ٹی آئی کی قیادت کر سکیں. لیکن جب پی ٹی آئی کارکنوں کی جانب سے دھرنا دیا گیا تو تقریباً رات گئے جو ہے وہ حکومت کی جانب سے اور اسلام آباد پولیس کی جانب سے، رینجرز کی جانب سے ان جو احتجاج کرنے والے کارکن تھے ان کو منتشر کرنے کے لیے وہاں پر ایک آپریشن کیا گیا، جس کے بعد پی ٹی آئی نے یہ الزام لگایا کہ ہمارے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی گئی ہیں، ہمارے لوگ جو ہیں وہ شہید بھی ہوئے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ جا کے کسی بھی اسلام آباد کے کریڈیبل صحافی سے بات کر لیں، چاہے وہ حامد میر ہوں، چاہے وہ دیگر صحافی ہوں، سب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ اسلام آباد کے اندر نہ صرف گولیاں چلی ہیں بلکہ کارکنوں پر تشدد بھی ہوا ہے، جس کے بعد کارکن نہ صرف زخمی ہوئے بلکہ شہید بھی ہوئے ہیں. تو پی ٹی آئی کو کافی لاس ہوا، پی ٹی آئی کے کارکنوں کو اپنی جانیں جو ہیں وہ دینی پڑی اس سارے سینیریو کے اندر اور اس احتجاج کے اندر. لیکن اس وقت علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی جو ہیں، جب انہوں نے یہ صورتحال دیکھی اور ان کو پتہ چلا کہ آپریشن ہونے والا ہے، تو وہ اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کے چلے گئے، وہ واپس کے پی کے میں چلے گئے. اب اس کے بعد سے لے کے اب تک پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کو اس بات پر تنقید کا نشانہ بناتی ہے کہ وہ احتجاج علی امین گنڈا پور کی وجہ سے ناکام ہوا تھا. اس وجہ سے ابھی جو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی ایک نئی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے، ایک نیا احتجاج جو ہے وہ پلان کر رہی ہے. اس میں پی ٹی آئی کی جو تحریک ہوگی اس کی قیادت جو ہے وہ عمران خان تو جیل سے کریں گے، لیکن جو عمران خان کے میسنجر ہوں گے جیل سے وہ عمر ایوب ہوں گے، علی امین گنڈا پور نہیں ہوں گے. علی امین گنڈا پور کے حوالے سے اگر کسی پی ٹی آئی کی قیادت سے سوال بھی کیا جا رہا ہے تو وہ اس پر مکمل خاموش ہیں، یعنی کہ اس احتجاج میں ہو سکتا ہے کہ ہمیں علی امین گنڈا پور نظر نہ آئیں، ان کو سائڈ لائن کر دیا جائے. تو یہ کہانی ہے اور یہ حقیقت ہے علی امین گنڈا پور کو سائڈ لائن کرنے کی. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.